अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इस्लामिक गैलरी ब्रिंग लाइट एंड लाइफ। आज हम बात करेंगे कि ईमान वीक है, ये कैसे पता चले। हमारा नॉर्मल सा माइंडसेट होता है, नॉर्मल सी सोच होती है कि अगर मुसलमान है तो हमारे अंदर ईमान है, हम ईमान वाले हैं। इसके लिए मुस्लिम होने का मेरे ख्याल से मुस्लिम हम हैं वो काफ़ी नहीं है। हमें चेक करना होगा कि हमारे अंदर ईमान है कि नहीं, नहीं है तो सोचना पड़ेगा उसके बारे में। उसको कैसे इंक्रीज़ करना है, कैसे सही करना है, ये भी सोचना पड़ेगा। आजकल एक ट्रस्ट की बात करते हैं कि लोगों को अल्लाह पे ट्रस्ट नहीं होता है। लोगों को इस पे ट्रस्ट होता है, उस पे ट्रस्ट होता है, उस पे ट्रस्ट होता है, एक्स वाई जेड जो भी है, लेकिन अल्लाह पे ट्रस्ट नहीं होता है। जिस पे ट्रस्ट करना उस पे नहीं होता। बात हम कहते हैं कि हाँ अल्लाह करेगा, अल्लाह पे हमको यकीन है, लेकिन वो यकीन से नहीं कहते हैं, क्योंकि हमें यकीन किसी और पे रहता है, अल्लाह पे तो रहता नहीं है। और दूसरी चीज़, जो लोग ये तावीज़ वगैरह के लिए जाते हैं, फॉर्च्यून टेलर्स जो फ्यूचर बताते हैं उनके पास जाते हैं, मेरे यकीन करें 40 दिन तक सच में आपकी इबादत हराम हो जाएगी, आपकी नमाज अल्लाह एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि आपने अल्लाह की जगह किसी और को प्रेफरेंस दिया कि इसके हाथ में शिफा है, हमारी तबीयत ख़राब हो रही है, घबराहट हो रही है, हमें लगता है कोई ब्लैक मैजिक है, और उन्होंने कोई झाड़ फूँक कर दी, कोई तावीज़ दे दी, कोई तावीज़ फेंकने के लिए दे दी, कोई तावीज़ ज़मीन में दफ़न करने के लिए दे दी। वो तो हमने पहना नहीं, हमने ज़मीन में दफ़न किया है, तो फिर वो ठीक है। क्या ये कहाँ से अल्लाह ने कहाँ कहा कि आप हाफ़ ईमान हाफ़ रिलीजन फ़ॉलो करो और मैं कहूँगा कि तुम ईमान वाले हो। मैंने ये भी सुना लोगों से कि तावीज़ दिया था, हमने पहना नहीं, वो दफ़न करने के लिए दी थी, वो नदी में फेंकने के लिए दी थी, और हमने पहना तो नहीं है ना। बट आपने वो काम किया ना, आप गए एक बाबा के पास, आपने तावीज़ बनवाई, राइट? आपने उसको दफ़न किया, फेंक दिया, किया कि नहीं किया? फॉर्च्यून टेलर जो फ्यूचर बताते हैं उनके पास गए, आपने पूछा मेरा फ्यूचर बता दो। हम अक्सर शैतान के बहकावे में आते हैं, कहते हैं मैं फ्यूचर बता दो। अच्छा मेरे ठीक है, फ्यूचर बता दीजिए। बाबा के पास गए, बड़ी बड़ी लाइन में लगे हैं, अल्लाह इबादत नहीं एक्सेप्ट करेगा 40 दिन तक, मान ले नहीं एक्सेप्ट करेगा। इन सब चीज़ों से अपने आप को दूर करें। कुरान में हर चीज़ का सलूशन है। कोई टोना जादू किया है, सूरह बकरा पढ़ें, दिस इज़ द सलूशन ऑफ द प्रॉब्लम। दुरूद शरीफ पढ़ें, इस्तिग़फ़ार करें, सूरह बकरा पढ़ें, वही सलूशन है टोने जादू का, ब्लैक मैजिक का। सुने, पढ़ें, जिससे जितना कर सकते हैं उतना करें। अपनी नमाज वक्त पे पढ़ें, नमाज को सही से पढ़ें। नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ है, कोई वो नफली या सुन्नत अमल नहीं है। फ़र्ज़ नमाज पढ़ना, हमें नमाज पढ़ना ही पढ़ना है। कोशिश करें कि तिलावत भी दिन में एक बार ज़रूर कर लें, किसी पे इम्पोज़ ना करें, लेकिन लोगों को बताएं कि इसका पढ़ने का फ़ायदा क्या है। और एक जो सबसे मेन इबादत है वो हम भूल जाते हैं, वो है दुआ मांगना। हम सब नमाज़ पढ़ लेते हैं बहुत अच्छे से सिंसियरिटी के साथ, देन एंड में क्या करते हैं, दुआ में जल्दी जल्दी दुआ मांग के हट जाते हैं। दुआ ही मेन इबादत है, दुआ मांगे अल्लाह से। पहले हम कोई तस्बीह पढ़ रहे हैं तो हम अल्लाह को पहले खुश करते हैं, अल्लाह की हमदो सना करते हैं, लास्ट में दुआ मांगना होता है। हमें मांगना है, अब हमने खुश कर दिया, अल्लाह को खुश करें, मस्का लगाएं अल्लाह को। उसके बाद खुश करने के बाद हम एंड में जब जा रहे हैं दुआ मांगने, तो हम बड़ी जल्दी जल्दी दुआ मांग लेते हैं। नहीं, दुआ मांगे अल्लाह से, अच्छे से मांगे, जितना मांगना है उतना मांगे, कहीं ना कहीं पूरा हो जाएगा इंशाल्लाह। दुनिया में नहीं पूरा होगा तो आखिरत में पूरा होगा। और ये जान लें कि आखिरत मेन है, यहाँ से तो कभी भी चले जाना है सबको, हमको नहीं, सबको। और सुबह शाम अपने चारों तरफ एक मेटल आर्मर रहता है ना, वो लपेटें, मतलब सुबह शाम के अदकार करें, लाइक आयतल कुर्सी पढ़ें, चारों कूल पढ़ें, सूरह फातिहा पढ़ें, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ें, और कुछ भी पढ़ सकते हैं तो पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें चारों सुबह में, फजर के बाद, और सूरज निकलने से पहले, हाँ, और शाम में असर के बाद, असर और मगरिब के बीच में। अगर आपसे छूट गई किसी दिन तो बाद में भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कि ये टाइम, इसी टाइम भी पढ़ें।
اور ذکر کریں اللہ کا زیادہ سے زیادہ. دل میں جب غبار آ جائے، دل میں جب بھی دنیا کی محبت سمانے لگے تو آپ فوراً استغفار کرنے لگیں، کیونکہ یہ دل اللہ کو اپنی طرف ہی پسند ہے. پروفٹ کو اللہ نے کہا تھا کہ ہمیں 50 ٹائم نماز پڑھنا ہے، جو جہاں تک میرا نالج کہتا ہے، اف ایم ناٹ رانگ. لیکن ہمیں پروفٹ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کم کروا کے 5 وقت کی نماز کرائی. تو پروفٹ اللہ نے 50 ٹائم نماز پڑھنے کے لیے کیوں کہا ہوگا؟ کیونکہ ظاہر سی بات اللہ نے ہماری زندگی اپنی عبادت کے لیے بنائی تھی. لیکن ہم یہاں بیٹھ کے دوسروں کو وہ کرتے ہیں، امپریس کرتے ہیں. اللہ کو امپریس کریں پلیز، دوسروں کو امپریس کرنا بند کریں. ہم لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیویئر کریں. ڈونٹ پٹ کوئی اچھا نہیں ہے، کوئی آپ کی زندگی نہیں بدل سکتا اللہ کے علاوہ. اللہ جب کسی کے دل میں وہ ڈالے گا توفیق، تبھی آپ کی زندگی بدلے گی. لوگ ذریعہ ہوتے ہیں لیکن وہ ذریعہ بھی اللہ کا بنایا ہوا ہوتا ہے. تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں. آج ہمارے پاس بہت کچھ ہے، کل کچھ نہیں ہوگا. آج کچھ نہیں، کل سے شاید بہت کچھ ہو. تو اور اللہ سے یہ دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس قابل بنا کہ ہم لوگوں کی مدد کر سکیں، لوگوں کی ہیلپ کر سکیں، لوگوں کی زندگی میں کوئی آسانی پیدا کر سکیں کسی بھی طرح سے، چاہے وہ اپنے علم سے، چاہے دولت سے، کسی بھی چیز سے. دعا کریں ہمیشہ. میں یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ جو میں نے چینل بنایا ہے، ویسے تو یہ چینل میں نے 2015 میں بنایا تھا نومبر میں، اب جا کے اللہ نے توفیق دی کہ میں اس پہ کوئی اسلامک ویڈیو ڈال پا رہی ہوں، جو بھی مجھے تھوڑا بہت نالج ہے. میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ کسی کو ہدایت ملے، کسی کو ایک کو بھی ہدایت مل گئی تو میرا تو جنت پکا، مطلب میرا کنفرم ہے جنت میں جانا ہو جائے گا. ڈن. زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. ایک لوگ بھی اگر ہدایت پا گئے تو انشاءاللہ. تو اپنے ایمان کو مضبوط کریں. میں ایک بار پھر بتا دوں کیسے ٹیسٹ کرنا ہے اپنے ایمان کو. جیسے آپ گزر رہے ہیں راستے سے اور راستے میں کوئی چیز گری ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ میرے آنے کے بعد یا کسی کو جو بھی آئے گا اس کو نقصان پہنچائے گی، اور اگر آپ کے دل میں یہ رحم ہے اور آپ نے اس کو ہٹا کے کنارے رکھ دیا، تو آپ مان لیں کہ آپ کے دل میں ایمان ہے. سب سے لوویسٹ لیول کا یہ ایمان ہے، سب سے چھوٹے لیول کا. تو مان لیں کہ ہے آپ کے دل میں ایمان تھوڑا بہت. اور اگر آپ راستے سے گزر رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور کوئی چیز گری ہے جو دوسروں کو بھی تکلیف پہنچا سکتی ہے اور آپ کو بھی، آپ تو کراس کر کے نکل گئے، ہو سکتا ہے دوسرا بندہ ہے وہ نہ دیکھے اور آپ نے اس چیز کو نہیں ہٹایا، تو آپ کو سوچنا ہے کہ آپ کے دل میں ایمان ہے کہ نہیں. ایمان ہونا چاہیے. ایمان از ریکوائرڈ. ایمان کے بنا ایک مسلمان پورا نہیں ہے. اور جو میں بار بار کہتی ہوں، رحم دلی ایمان کا حصہ ہے. اگر کسی کے دل میں رحم دلی نہیں ہے دوسرے انسان کے لیے، دوسری مخلوق کے لیے، جانور، انسان، کوئی بھی، تو وہ سمجھ لے کہ وہ ایمان نہیں ہے اس کے اندر. اٹ از پارٹ آف آور فیتھ. رحم دلی، کائنڈنیس جس کو ہم کہتے ہیں. تو اپنا ایمان اسٹرانگ کریں. جو بھی سلیوشن میں نے بتایا اللہ پہ ٹرسٹ کریں. بابا پیر ایملیٹ سے دور رہیں. ایملیٹس میں تعویذ، فیوچر بتانا، کوئی بھی کہہ رہا ہوں تمہارا فیوچر بتا، نہیں، اللہ معاف، اللہ ہے فیوچر بتانے کے لیے. بھی آپ نہیں بتاؤ کہ ہاں تمہارے 10 گھر ہوں گے، 50 گائے ہوں گی، 50 بھینسیں ہوں گی. نو نو نو، ایم سوری. اللہ از دیر. اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے فیوچر. نہ منع کر دی، فوراً اپنا ہاتھ کھینچ لیں. وہ جو بھی آپ کر سکتے ہیں اس ٹائم. اور اصل عبادت دعا ہے. اور اپنے چاروں طرف صبح شام اذکار کر کے ایک میٹل آرمر پہنے. اذکار بہت ضروری ہے، وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے. اپنی نماز کو اچھے سے پڑھیں، ذکر کریں اللہ کا، چیریٹی دیں زیادہ سے زیادہ. اپنی ایمان کو اسٹرانگ ہوتا ہوا آپ خود فیل کریں گے، بٹ اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. الحمدللہ فار ٹوڈے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.